जंग बंदी मुज़ाकरात फौरी शुरू होंगे। रूसी सदर पुतिन से गुफ्तगू बहुत मुस्बत रही। जंग बंदी की शराइत दोनों ममालिक खुद तय करेंगे। वेटिकन ने रूस यूक्रेन जंग बंदी में किरदार अदा करने की पेशकश की है। जर्मनी, फ्रांस, इटली और फिनलैंड को भी इस पेशरफ से आगाह कर दिया गया है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की पुतिन से टेलीफोनिक गुफ्तगू के बाद मीडिया ब्रीफिंग। अमरीका रूस यूक्रेन जंग बंदी के लिए मुतहरिक। रूस यूक्रेन जंग बंदी मुज़ाकरात फौरी शुरू होंगे। रूसी सदर पुतिन से गुफ्तगू बहुत मुस्बत रही। ट्रंप जंग बंदी की शराइत दोनों ममालिक खुद तय करेंगे। सऊदी अरब की गजा में इसराइली बर्बरियत की शदीद मज़म्मत। शमाली और जनूबी गजा में इसराइल के फौजी ऑपरेशन पर तशवीश है। सऊदी वज़ारत ख़ारजा का प्रेस रिलीज़ में यह कहना है कि इसराइल गजा में कब्ज़े को वसअत दे रहा है। इसराइली इक़दामात ख़ित्ते में अमन और इस्तेहकाम की राह में रुकावट हैं। इसराइल आलमी इंसानी हुकूक और अक़वाम मुत्तहिदा चार्टर के ख़िलाफ़ वर्जियाँ कर रहा है। सऊदी अरब की गजा में इसराइली बर्बरियत की शदीद मज़म्मत की गई। शमाली और जनूबी गजा में इसराइल के फौजी ऑपरेशन पर तशवीश की गई। सऊदी वज़ारत ख़ारजा का प्रेस रिलीज़ में कहना है कि इसराइल गजा में कब्ज़े को वसअत दे रहा है। रूस यूक्रेन के दरमियान जंग के जल्द खात्मे का इम्कान है। रूस, यूक्रेन, अमरीका, यूरोपीय यूनियन और बरतानिया के दरमियान आला सतह पर इजलास होगा। यूक्रेनी सदर की डोनाल्ड ट्रंप से टेलीफोनिक राब्ते के बाद सहाफ़ियों से बातचीत। इजलास में यूक्रेन में रूसी जंग के खात्मे पर गौर किया जाएगा। खबर यह है कि रूस यूक्रेन के दरमियान जंग के जल्द खात्मे का इम्कान है। रूस, यूक्रेन, अमरीका, यूरोपीय यूनियन और बरतानिया के दरमियान आला सतह पर इजलास होगा। और यूक्रेनी सदर की डोनाल्ड ट्रंप से टेलीफोनिक राब्ते के बाद सहाफ़ियों से बातचीत। इजलास में यूक्रेन में रूसी जंग के खात्मे पर गौर किया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का पाकिस्तान नेवी डॉकयार्ड का दौरा। ISPR के मुताबिक चीफ ऑफ नेवल स्टाफ एडमिरल नवीद अशरफ ने वज़ीर-ए-आज़म का इस्तकबाल किया। आर्मी चीफ जनरल सईद आसिम मुनीर और एयर चीफ ज़हीर अहमद बाबर सिद्दू भी वज़ीर-ए-आज़म के हमरा थे। वज़ीर-ए-आज़म ने ऑपरेशन बुनियाद मरसूस में पाक नेवी के अहम किरदार पर खिराज तहसीन पेश किया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने PNS तैमूर पर सवार होकर अफसरान से ब्रीफिंग ली। वज़ीर-ए-आज़म ने पाकिस्तान नेवी के अफसरान और सेल्ट से मुलाकात की। अफ़वाज पाकिस्तान की पेशेवराना महारत, जंगी तैयारियों और गैर मुतज़लज़ल अज़्म को सराहा। ISPR के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म ने पाक नेवी के अज़्म, अमली महारत और मुअस्सर दिफाई रद्द-ए-अमल को खूब सराहा। वज़ीर-ए-आज़म ने पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज की सलाहियतों पर मुकम्मल एतमाद का इजहार किया। सरबराह पाक फ़िज़ाइया एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्दू रावलपिंडी में स्क्वाड्रन लीडर उस्मान यूसुफ शहीद के घर पहुंचे, जहां उन्होंने सोगवार खानदान से ताज़ियत की। शहीद के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ की। एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्दू की स्क्वाड्रन लीडर उस्मान यूसुफ शहीद के घर आमद। शहादत पर अहले खाना से इजहार ताज़ियत। शहीद की पाक फ़िज़ाइया के लिए खिदमात को सराहा। ISPR का कहना है कि पाक फ़िज़ाइया के ऑपरेशनल एयर बेस पर दुश्मन के हमले के दौरान स्क्वाड्रन लीडर उस्मान यूसुफ ने फर्शनासी की आला मिसाल कायम की और जाम शहादत नोश किया। एयर चीफ मार्शल ने शहीद के अहले खाना को यकीन दिलाया कि कौम अपने शहदा की कुर्बानियों को कभी फरामोश नहीं करेगी। स्क्वाड्रन लीडर उस्मान यूसुफ शहीद का नाम हमेशा इज्जत और फ़ख्र से लिया जाता रहेगा। उन्होंने कहा कि स्क्वाड्रन लीडर उस्मान यूसुफ शहीद जैसे बहादुर बेटों की जुर्रत और कुर्बानी अहलियाने वतन के लिए मशअल राह है। एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्दू ने बादज़ां CMH रावलपिंडी का भी दौरा किया, जहां उन्होंने हालिया पाक भारत कशीदगी के दौरान जख्मी होने वाले पाक फ़िज़ाइया और पाक फौज के जवानों और आम शहरियों से मुलाकात की। उन्होंने जख्मी अहलकारों की सेहत के बारे में ब्रीफिंग ली और जख्मी जवानों। भारत का शाहीन मिसाइल के इस्तेमाल का दावा बेबुनियाद है। भारतीय मीडिया के शाहीन मिसाइल के इस्तेमाल से मुतालिक बेबुनियाद दावों पर दफ्तर खारजा का रद्द-ए-अमल सामने आ गया। कहा कि भारतीय फौज ने खुद अपनी जारी करदा वीडियो डिलीट कर दी है। बाज़ भारतीय मीडिया इदारे ताहाल गुमराह कुन बयानियाँ फैला रहे हैं। पाकिस्तान ने ऑपरेशन बुनियाद मरसूस में फतह F2, F1 मिसाइल इस्तेमाल किए। पाकिस्तान की जदीद गाइडेड मिसाइल, ड्रोन्स और आर्टिलरी ने दुश्मन के अहदाफ को निशाना बनाया। भारतीय फौज की खामोश एतराफ़ शिकस्त के मुतरादिफ है। गुमराह कुन मुहिम भारत की ऑपरेशन सिंदूर में नाकामी छुपाने की कोशिश है। नाम निहाद जोहरी ब्लैकमेलिंग का भारतीय दावा बेबुनियाद और मन घड़त है। इश्तिहाल अंगेज़ खबरें खित्ते के अमन के लिए ख़तरा है। बगैर तस्दीक के इश्तिहाल अंगेज़ मवाद फैलाना इलाक़ाई इस्तेहकाम के लिए नुकसानदा है। वफाकी वज़ीर इत्तलाआत अताउल्लाह तारड़ का दुनिया न्यूज़ इस्लामाबाद ऑफिस का दौरा। पाक भारत कशीदा सूरत हाल में दुनिया न्यूज़ के किरदार की तारीफ़ की गई। दुनिया न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू में कहा कि दुश्मन ने मुँह की खाई, दुश्मन बुज़दिल और बदनीयत है। अगर दोबारा ऐसी कोशिश की तो मुँह की खाने पड़ेगी। हर किस्म की जारियत का भरपूर जवाब देने के लिए तैयार है। हम अमन के ख्वाहां हैं, खित्ते में अमन चाहते हैं। अताउल्लाह तारड़ का मज़ीद क्या कहना था, जानते हैं। दुनिया न्यूज़ का शुक्रिया अदा करने आया हूँ। मैं मीडिया हाउसेस के दौरे कर रहा हूँ
اور پاکستانی میڈیا کے رول کا اعتراف کر رہا ہوں کہ انہوں نے ایک بہت بہترین بڑا عمدہ کردار ادا کیا اس جنگ میں. نریٹیو وار میں جب ہمیں برتری ملی پاکستان کے میڈیا ہاؤسز کی ذمہ دارانہ صحافت اور ان کا جو پیشہ ورانہ ایک صلاحیت تھی وہ ابھر کے سامنے آئی. تو ایک تو اس پہ شکریہ دنیا نیوز کا, آئی ایم ویری گریٹفل. دشمن جو ہے اس نے منہ کی کھائی ہے, بزدل بھی ہے, بدنیت بھی ہے, وہ کبھی نہ کبھی ہو سکتا ہے کبھی کوشش کرے. اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ سیز فائر مینٹین ہو رہا ہے, اچھے طریقے سے معاملات چل رہے ہیں. پاکستان کو ڈپلومیٹک سطح پہ بھی بڑی سکسیس ملی ہے اور مودی ہیز رن آؤٹ آف آپشنز. تو ہم تو اب امن کی بات کر رہے ہیں کہ اب اکنامک ترقی کی طرف جائے ملک, اور ملک کے لوگوں کے مسائل کو حل کرنے کے لیے ہم ایک اڑان پاکستان کے پروگرام پہ واپس جائیں اور اس خطے کے امن کے لیے اور معاشی ترقی کے لیے کام کریں. بٹ فیس سیونگ کے لیے دشمن کی طرف سے بڑی بڑی بڑکیں آتی ہیں, ان کے ڈیفینس منسٹر بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ کبھی بھی مس ایڈونچر کریں گے اس کا ایسا جواب آئے گا کہ دوبارہ اٹھ نہیں سکیں گے. جو بڑکیں اور وار ہسٹیریا وہاں پہ آپ کو میڈیا میں نظر آ رہا ہے وہ ڈومیسٹک آڈینس کو اور سیاسی طور پہ اپنی فیس سیونگ کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے, اس کے آگے وہ اور کچھ نہیں ہے. بھارتی خارجہ سیکرٹری وکرم مسری کا کہنا ہے کہ پاک بھارت فائر بندی قطعی طور پر دو طرفہ تھی. ٹرمپ کا فائر بندی میں کوئی کردار نہیں تھا. بھارتی میڈیا کے مطابق وکرم مسری نے پارلیمانی کمیٹی کو بریفنگ میں بتایا کہ اسلام آباد سے کسی ایٹمی دھمکی یا اشارے کے کوئی شواہد نہیں ملے. ٹرمپ نے ہم سے بیچ میں آنے کی اجازت نہیں لی, وہ خود ہی اسٹیج پر آنا چاہتے تھے اور وہ آ گئے. وکرم مسری کا مزید یہ کہنا تھا کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان تنازع روایتی جنگ کے دائرے میں رہا. تو دوسری جانب سیکیورٹی فورسز کی خیبر پختونخوا و بلوچستان میں کارروائیاں. بھارتی حمایت یافتہ فتنہ الخوارج اور کالعدم بلوچ لبریشن فرنٹ کے 12 دہشت گرد جہنم واصل کر دیے گئے. شدید فائرنگ کے تبادلے میں پاک فوج کے 2 جوان بہادری سے لڑتے ہوئے شہید ہو گئے. تفصیل دیکھیے اس رپورٹ میں. خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں سرگرم انڈین پراکسیز پر کاری ضرب. فتنہ الخوارج کے 9 اور کالعدم بلوچ لبریشن فرنٹ کے 3 دہشت گرد ہلاک. ISPR کے مطابق لکی مروت میں خفیہ اطلاع پر کارروائی میں 5 بھارتی حمایت یافتہ خوارج مارے گئے. بنو میں دوسری کارروائی کے دوران 2 بھارتی حمایت یافتہ دہشت گرد ہلاک کیے گئے. میر علی میں سیکیورٹی فورسز کے قافلے پر حملے کے دوران 2 خوارج جہنم واصل کیے گئے. شدید فائرنگ کے تبادلے میں سپاہی فرحاد علی توری اور لانس نائک صابر آفریدی بہادری سے لڑتے ہوئے شہید ہو گئے. بلوچستان کے ضلع آواران کے علاقے گشکور میں بھارتی سرپرستی میں سرگرم دہشت گرد یونس مارا گیا جبکہ 2 دہشت گرد زخمی ہوئے. ضلع کیچ کے شہر تربت میں دہشت گردوں کا سرغنہ صبر اللہ اور امجد عرف بچھو ہلاک کیا گیا. مارے گئے دہشت گرد سیکیورٹی فورسز پر حملوں اور معصوم شہریوں کی ٹارگٹ کلنگ میں ملوث تھے. صدر آصف علی زرداری, وزیر اعظم شہباز شریف اور وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے سینٹ اجلاس 18 سال سے کم عمر بچیوں کی شادی پر پابندی کا بل متفقہ طور پر منظور کر لیا گیا اور امتناع کم عمر شادی بل سینیٹر شری رحمان نے ایوان میں پیش کیا. بل کی ووٹنگ کرانے پر JUI کے سینیٹر ایوان سے واک آؤٹ کر گئے. ہم نے آج یہ کام کیا ہے. میں پھر پیپلز پارٹی کو مبارکباد دیتی ہوں, اپنے سارے ایلائز کو جنہوں نے آج ووٹ کیا ہمارے ساتھ. سندھ میں 11 سال سے یہ قانون بنا ہوا ہے. ہر 50 منٹ پاکستان میں ایک نوجوان ماں دم توڑتی ہے. یہ بل نیشنل اسمبلی سے 2 دفعہ سینٹ سے پاس ہو کے نیشنل اسمبلی گیا ہے, وہاں ایجنڈا تک نہیں پر آ سکا, لیکن اکراس دا بورڈ PTI اپوزیشن نے بھی ہمارا ساتھ دیا اس بل میں. میری گزارش ہوگی دوسرے صوبوں سے, پنجاب, خیبر پختونخوا, بلوچستان سے, کہ وہ قانون وہاں بھی لائیں. بچیوں کو کیا پتا 13 سال کی عمر میں کس طرح انہوں نے ایک خاندان سنبھالنا ہے, یا زچگی کیسے سنبھالنی ہے, یا بچوں کو کیسے سنبھالنا ہے. چیئرمین PTI بیرسٹر گور نے عدم اعتماد کی خبروں کی تردید کر دی. کہتے ہیں کہ ہم نے کبھی بھی اسپیکر, ڈپٹی اسپیکر یا وزیر اعظم کے خلاف عدم اعتماد کا نہیں کہا. میں نہیں جانتا اسد کیسر نے یہ کس انداز میں کہا ہے, مگر ہمارا ایسا کوئی فیصلہ نہیں ہوا. فی الحال کوئی مذاکرات نہیں ہو رہے, مگر مذاکرات ہونے چاہیے. ہم نے کبھی نہیں کہا کہ ہم عدم اعتماد لے کے آ رہے ہیں اسپیکر کے خلاف, ڈپٹی اسپیکر کے خلاف یا پرائم منسٹر کے خلاف. ایسا کوئی فیصلہ نہیں ہوا. سر لیکن انہوں نے تو آن ریکارڈ یہ بات کہی ہے, تو اس کا مطلب پارٹی میں کوئی اختلافات پائے جا رہے ہیں کہ پارٹی میں مختلف. مجھے نہیں انہوں نے کس انداز میں کہا ہے, کیونکہ کوئی ہمارا کوئی ایسا فیصلہ نہیں ہوا ہے. سر دوسری بات یہ بتائیے گا کہ اسٹیبلشمنٹ سے کوئی عمران خان کی ملنے کی کوئی امید, یا کوئی بانی PTI نے کچھ کہا ہو کہ میں ملاقات کرنے کے لیے تیار ہوں؟ دیکھو, وہ خان صاحب کے ساتھ میری ملاقات ہوتی ہے, ہم انسٹرکشن لیتے رہتے ہیں. خان صاحب کی انسٹرکشن میں باہر ذکر نہیں کرتا, پر آپ دعا کریں حالات بہتر ہو.
سر کوئی لگ رہا ہے کوئی بیک ڈور مذاکرات ہونے جا رہے ہیں بانی پی ٹی آئی؟ دیکھو فی الحال تو نہیں ہو رہے، البتہ مذاکرات ہونے چاہیے تاکہ سیاسی مسائل کا کوئی سیاسی حل نکلے۔ کوئی آخری سوال سر، یہ بتائیے گا کہ بانی پی ٹی آئی سے اڈیالہ میں کوئی کسی غیر سیاسی شخص کی ملاقات ہوئی ہے؟ نہیں بالکل نہیں، اس کی بھی بالکل تردید کرتا ہوں۔ خان صاحب کے ساتھ کسی بھی غیر سیاسی ساری ملاقاتیں جو ہماری ہوتی ہے، اس کے علاوہ اور کوئی ملاقات نہیں ہوئی۔